मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। भाइयों के सामने तुम्हें तलाक दी है, आज के बाद मेरे सामने नहीं होगी। सही है, बस छाते। इसीलिए मैं कहता था कि आपके और मेरे बच्चों का मुस्तकबिल खतरे में है। ये वीडियो जो आपने अभी देखी ये कोई मामूली नहीं है, सबकी फीड पर आ रही होगी, मेरी भी फीड पर बार बार आ रही है। मुझे नहीं पता कि आप इसकी हसासियत को समझें या नहीं, आप इससे आगे की कहानी को समझें या नहीं, लेकिन जब मैंने ये वीडियो देखी तो यकीन करें मैं हिलकर रह गया। इस शख्स की फिक्र में नहीं, इसकी बीवी की फिक्र में भी नहीं, बल्कि आपके और मेरे बच्चों की फिक्र में। आज मैं आपको कोई माजी की कहानी नहीं सुनाऊंगा, बल्कि आपको मुस्तकबिल की कहानी सुनाऊंगा, आगे की कहानी जिसने मुझे झंझोड़ कर रख दिया। ये सब शुरू किसने किया ये भी बताऊंगा, क्योंकि मैंने थंबनेल और टाइटल पर ऐसे ही नहीं लिखा, समझाता हूं आपको। लेकिन ये कहानी शुरू करने से पहले, कहानी क्या है ये तो आज का तो दिल चीर देने वाला वाकया है, क्योंकि ये वाकया सिर्फ उस घर तक महदूद नहीं है, या आपके और मेरे घर को किस तरह इफेक्ट कर सकता है अभी आपको थोड़ी देर में बताता हूं। लेकिन उससे पहले आपको ये वाजे कर दूं कि आप इस वक्त देख रहे हैं पाकिस्तान का फास्टेस्ट ग्रोइंग डिजिटल चैनल यानी कि थिंक। और ये थिंक का मेन चैनल नहीं है, ये थिंक का डेली व्लॉगिंग यानी नॉट डेली फैमिली व्लॉगिंग, डेली व्लॉगिंग का चैनल है जिसमें हम रोजाना एक व्लॉग पब्लिश करते हैं। और ऑब्वियसली ये हमने शुरू आपकी ही हिदायत कह सकते हैं, आप मुसलसल हिदायत दे रहे थे, डायरेक्शन दे रहे थे कि आप रोज़ाना एक वीडियो ज़रूर अपलोड करें। और थिंक के मेन चैनल पर यानी जिसमें हम डॉक्यूमेंट्री पब्लिश करते हैं उस पर ये मुमकिन नहीं था। लेकिन हाँ, इसके अलावा आप थिंक क्राइम और थिंक पॉडकास्ट को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वो भी आप पसंद कर रहे हैं और हम उस पर मुख्तलिफ चीज़ें लेकर आ रहे हैं। और एक हमने थिंक के मेन चैनल पर हम एक पॉडकास्ट लेकर आ रहे हैं जो कि हमने कोलैब किया है इम्तिनान भाई के साथ, उनका बहुत शुक्रिया। और उसमें भी हमने इस मुतालिक, ये जो आज मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ, इससे मुतालिक बड़ी अहम बातें की हुई हैं। ये फैमिली व्लॉगिंग और दूसरी किस्म के ये जो क्रिंज कंटेंट है, इससे मुतालिक बातें की हुई हैं, आपको देखने को मिल जाएगी। पॉडकास्ट ये आज शाम 8 बजे इंशाल्लाह पब्लिश हो जाएगी। अब आते हैं इस कहानी पर। 20 मिलियन लोग फॉलो करते हैं इसे, यानी 2 करोड़ से ज़्यादा लोग। इसका नाम अली हैदराबादी है, हैदराबाद सिंध का रहने वाला है, एक सादा से घराने में पला बड़ा है। शोहरत पाने से पहले जूतों की दुकान पर काम करता था ये लड़का। फिर टिकटॉक पर एक अनोखी चाल की वीडियो वायरल हो गई इसकी, यानी कि ये टांगे चीर कर चलता था, पैंट ऊपर चढ़ी हुई होती थी, ऐनक रंगीन किस्म की लगी हुई होती थी और एक ख़ास अंदाज एक अजीब सा अंदाज होता था चलने का। और बस यही उसकी पहचान बन गया और रातों रात वो मशहूर हो गया सिर्फ चलने की वजह से। बहुत सारे लोग उसकी तरह चल चल कर वीडियो बना रहे थे। और बड़ी अजीब सी बात है, ऑब्वियसली आप जिस किस्म का कंटेंट बना रहे होते हैं आपके फॉलो करने वाले भी वैसे ही होते हैं। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है, हमारे फॉलो करने वाले सिर्फ वही लोग नहीं होने चाहिए, क्योंकि हमें अगर सोच बदलने की बात कर रहे हैं, मैं अपनी बात करूं, अगर मेरा प्लेटफॉर्म सोच बदलने की बात कर रहा है तो वो लोग मुझे देख रहे हैं जिनकी सोच वाकई बदली हुई है, जिनमें बहुत ज़्यादा सोच बदलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो जिसकी वाकई में सोच बदलने की ज़रूरत है उस तक वीडियो नहीं पहुँच रही, उस तक वीडियो पहुँचनी चाहिए। इन भाई साहब के फॉलोवर्स तक वीडियो पहुंचनी चाहिए। और उन फॉलोवर्स को आज मैं ये बताऊंगा कि एक्चुअली आप और आपके बच्चे कितने खतरे में हैं। इनकी आमदनी का, ये जो भाई साहब हैं अली हैदराबादी, इनकी आमदनी का जो जरिया रहा है वो टिकटॉक और दीगर प्लेटफॉर्म, इसके जरिए ये जो ब्रांड्स वगैरह ऑफर करते हैं उसके ज़रिए ये लोग कमाते हैं, क्योंकि टिकटॉक की कोई मोनेटाइजेशन तो नहीं होती। हाँ, टिकटॉक लाइव पर ज़रूर जो है वो गिफ्टिंग के ज़रिए पैसे मिलते हैं, डॉलर मिलते हैं, और उसमें तो एक बहुत बड़ा एक अजीब सा कारोबार भी है जिसका मैं बाद में जिक्र करूँगा क्योंकि अभी वीडियो उससे मुताल्लिक नहीं है। 2023 में इन्होंने ज़ैनब अली से शादी कर ली। ज़ैनब भी टिकटॉकर हैं, उसके भी लाखों फॉलोवर्स हैं। दोनों ने मिलकर कंटेंट बनाना शुरू कर दिया और इस वायरल वीडियो में ये जो मैंने आपको दिखाई है, इसमें जो लड़ाई है वो ज़ैनब के घर में हो रही है, यानी ससुराल में है ये भाई साहब। ज़ैनब के भाई भी वहां मौजूद हैं। ये लड़ाई पूरी फैमिली के सामने हो रही थी उनकी, और कहा यह जा रहा था कि जी ये ससुराल में रह रहा है। मगर ये क्या था, ये उनका गुस्सा था या ये कंटेंट था, ये क्या था, अभी मैं आपको सारी बातें क्लियर करता हूँ थोड़ी देर में। और बहुत ही, क्योंकि सिर्फ बात अब बात सिर्फ कंटेंट तक नहीं है ना, अब बात सिर्फ क्रिंज कंटेंट तक नहीं है, बात कितनी आगे बढ़ चुकी है मैं आपको समझाता हूँ। जो मेरे दिल में बात आई है जब मैंने ये वीडियो देखी कि अली हैदराबादी कौन से गुस्से में था। गुस्से में तो इंसान मोबाइल फेंक देता है, हाथ कांपने लगते हैं,
آواز لڑکھڑا رہی ہوتی ہے، اور پھر جو انسان واقعی طلاق دینے جا رہا ہوتا ہے پھر وہ 3 لفظ بولتا ہے، غصے میں ذہن حاضر نہیں ہوتا. یہ بات تو اتنی تو کلیئر ہے، یہ تو کامن بات ہے، یہ تو کسی سائیکالوجسٹ سے جا کر یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. غصے میں انسان پراپر ولاگنگ کے انداز میں موبائل نہیں گھما رہا ہوتا، کلائی یوں نہیں گھوم رہی ہوتی، مکمل ایک شاٹ نہیں آ رہا ہوتا کہ جب بولا بھائی کے سامنے طلاق دیتا ہوں تو بھائیوں کو بھی دکھا رہے ہیں. ادھر سے ادھر کیمرہ مکمل اس طریقے سے نہیں چل رہا ہوتا، کبھی بیوی پر فوکس، کبھی خاندان پر فوکس. مطلب یہ غصہ تھا یا یہ کانٹینٹ تھا؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. اس پر میں صرف سوال ہی اٹھا سکتا ہوں، اس پر میں تصدیق نہیں، کیونکہ میں نہیں کہوں گا کہ یہ کیا تھا، کیونکہ ایک شخص نے ایک بہت بڑا کام کر دیا ہے. ایک بیوی کو چھوڑنا کتنی بڑی اس کے اوپر ذمہ داری اور کتنا بڑا اس نے کام کیا، میں آپ کو بتاتا ہوں ابھی. کیونکہ یہ سوچنے کی ضرورت ہے آپ کو، یہ پہلے سے سوچا سمجھا کھیل تھا یا یہ کیا تھا. مگر اس سے بھی بڑا سوال یہ کہ یہ ویڈیو ویوز کے لیے بنائی گئی تھی، اور اگر ایسا ہے تو یہ طلاق جیسا فیصلہ ویوز کے لیے استعمال ہوا ہے. اب جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اب وہ آپ غور سے سنیے گا. آپ نے اس ویڈیو کے نیچے جا کر کامنٹ پڑھیں، میں نے پڑھے. اس ویڈیو کے نیچے کچھ لوگ یہ لکھ رہے ہیں شاباش مرد ہو تو ایسا ہو. کچھ لوگ لکھ رہے ہیں کہ کیا غلط کیا بھائی، ایک ناچنے والی کو طلاق تو دی ہے، ٹھیک ہی تو کیا. اور کچھ لوگ لکھ رہے ہیں کہ یہی ہوتا ہے مرد، چٹکی بجا کر یوں فارغ کر دیا. انہیں یہ نہیں دکھ رہا کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، جسے آپ پسند کر رہے ہیں، اسے آپ کے بچے بھی دیکھیں گے، اسے آپ کے بچے بھی پسند کریں گے، اور وہ کل آپ کی بہو کے ساتھ بھی یہی عمل کریں گے. آپ کا بیٹا جو یہ ویڈیو آج دیکھ رہا ہے، جو سیکھ رہا ہے کہ مرد ہونا مطلب کہ کیمرے کے سامنے بیوی کو فارغ کر دینا، اپنی بیوی اور بچوں کی زندگی برباد ہونے سے بچائیے. اس موضوع پر میں نے تھنک پر کے مین چینل پر یہ وار آف اسٹیٹس کے نام سے یہ ویڈیو بنا رکھی ہے، اس کو ضرور دیکھیے گا. اس میں نے مکمل اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں شیئر کر دیتا ہوں. وہ بات کرتا ہوں جو سب سے امپورٹنٹ ہے. 20 ملین لوگ فالو کرتے ہیں، یعنی 2 کروڑ لوگ. ان فالوورز میں سے بہت سے 5 سے 15 سال کی عمر کے بچے ہیں جو آنکھیں بند کر کے سب مان لیتے ہیں جو یہ کہتے ہیں. جیسے یہ چلتے ہیں ویسے چلتے ہیں، جیسے یہ بولتے ہیں ویسے بولتے ہیں، جو یہ کرتے ہیں وہی کرتے ہیں. اور یہ کیا بتا رہے ہیں کہ یہ ہوتا ہے مرد، یہ ہوتا ہے اس کا اصل چہرہ، یہ ہوتی ہے مرد کی اتھارٹی کہ وہ اپنی عورت کو چٹکی بجا کر فارغ کر سکتا ہے. ان بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بیوی کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے. یہ ایک ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے. سوچئے ذرا یار، غور کیجئے کہ وہ مرد جو پہلے ہی اپنی بیوی سے چڑا بیٹھا ہے، اسے اپنی مردانگی پر پہلے ہی فخر ہے، وہ ایک جھٹکے میں اپنی بیوی کو چھوڑ دے گا یہ سب دیکھنے کے بعد، جو کہ خلاف اسلام ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. ہم نے یہ نوٹ کیا ہے جب ہم نیوز میں تھے تو جب ہم کوئی ایسی خبر چلاتے تھے کہ کوئی ایسا حادثہ جو انسان خود سے اپنی زندگی پر گزارتا ہے، یعنی میں اس کو اصل میں کلیئر نہیں بتا سکتا، کمیونٹی گائیڈ لائن ہوتی ہیں یوٹیوب کی، تو اس حادثے کے بعد پیچھے 3 حادثے اور ہو جاتے تھے یہ خبر چلنے کے بعد. کیوں؟ کیونکہ جب انسانی دماغ یہ چیز نوٹ کر لیجئے کہ انسانی ذہن، سب کانشیس مائنڈ وہ نوٹ کر لیتا ہے کہ اچھا یہ بھی ایک راستہ ہے، یہ بھی کیا جا سکتا ہے، اور جو اسی تکلیف سے، اسی مرحلے سے گزر رہا ہوتا ہے وہ فوراً اس راستے کو اپناتا ہے کہ یہ ہے راہ نجات. میں آپ کو اعداد و شمار بتاتا ہوں کہ کتنا خطرناک عمل ہے. اس کے دیکھنے کے بعد ابھی اعداد و شمار پہلے ہی بڑھ رہے ہیں، اور آپ ایسی ویڈیوز مسلسل بنا رہے ہیں. اس سے پہلے کس نے بنائی تھی؟ آپ کو میں نے لگائی ہوئی ہے، تصویر بھی لگائی ہوئی ہے تھمبنیل میں، اور ابھی میں ان کا بھی ذکر کرنے جا رہا ہوں. پاکستان میں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے طلاق کی شرح پچھلے 5 سالوں میں 35% بڑھ گئی ہے. پاکستان ڈیموگرافک اینڈ ہیلتھ سروے کے مطابق طلاق کی شرح 1990 میں 1.16% تھی، جو آج بڑھ کر 2.4% ہو گئی، یعنی دگنی. اور 68% طلاقیں شادی کے پہلے 5 سالوں میں ہی ہو جاتی ہیں. کتنا خطرناک سروے ہے یہ. اور گیلپ پاکستان نے جو سروے کیا اس کے مطابق 48% پاکستانیوں نے کہا ہے کہ طلاق کی شرح پچھلے 5-10 سالوں میں بڑھی ہے، اور اس بڑھاوے کی سب سے بڑی وجہ صبر کی کمی بتائی گئی ہے. اس کے بعد دین سے دوری آف کورس، اور مغربی ثقافت کا رجحان، یعنی کہ ویسٹرن کلچر کی طرف جانا. اور اب سوشل میڈیا کا یہ نیا زہر یہ بھی اس میں شامل ہو گیا ہے.
جو بچوں کو سکھا رہا ہے کہ مرد ہونا مطلب بیوی کو کیمرے پر طلاق دے دینا. یہی وہ لوگ ہیں ایکچولی. فیملی ولاگنگ میں کیا سکھاتے ہیں بچوں کو؟ فیملی ولاگنگ میں بچوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیے ہم نے لگژری گاڑی لے لی, یہ دیکھیے ہم نے لگژری گھر لے لیا, یہ دیکھیے ہمارے پاس کروڑوں روپے پڑے ہیں, اور یہ سب کیسے حاصل ہوا؟ یہ سب ایسے حاصل ہوا ہے کہ ہم نے فیملی ولاگنگ کی ہے. پڑھنے لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, پڑھے لکھے بغیر بھی یہ سب کچھ حاصل ہو سکتا ہے. اور یہی بچہ اپنے باپ سے ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ ابا تم کیوں نہیں لا کر دے رہے یہ سب؟ یہ دیکھو انہوں نے ایسے ایسے کر کے کیا ہے, میں تو یہی کروں گا, ولاگنگ کروں گا, مجھے پڑھنے کا نہ بولو, میں تو پڑھے بغیر فیملی ولاگنگ کر کے یہ سب کر سکتا ہوں, حاصل کر سکتا ہوں. یہ کر رہے ہیں ڈیمیج ہمارے بچوں کو. اور اب اس میں نیا کام یہ, اب آپ بولیں گے یار جی ڈراموں میں بھی تو, فلموں میں بھی تو یہ سین ہوتے ہیں ڈیورس کے, تو اس میں کیا پرابلم ہے؟ تو بچے کو بھی یہ پتا ہوتا ہے, بڑوں کو بھی یہ پتا ہوتا ہے کہ یہ شوٹ ہو رہا ہے, یہ ایک فلم ہے, یہ ایک ڈرامہ ہے, یہ حقیقت نہیں ہے. لیکن آپ نے یہ بتایا ہے کہ یہ ڈرامہ نہیں ہے, یہ حقیقت ہے. حالانکہ وہ ڈرامہ ہوتا ہے, لیکن آپ نے بتایا ہے کہ یہ حقیقت ہو رہی ہے, یہ سب ریئل ہو رہا ہے, یہ سب ریئل لائف ہے. ایک آپ نے ایسی فینٹیسی کریٹ کر دی ہے کہ یہ سب ریئل لائف ہے, اور اس فینٹیسی کو اس بچے کا ڈریم بنا دیا ہے. اب میں آپ کو وہ بات بتاتا ہوں جو انفلوئنسر سننا نہیں چاہتے. دیکھیے اسلام نے طلاق کو حلال تو رکھا ہے, لیکن اسے بغض الحلال کہا ہے, یعنی سب سے ناپسندیدہ حلال عمل. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ حلال چیز طلاق ہے. اسلام نے طلاق کا عمل طے کیا, گواہوں کی موجودگی بھی اس میں بھی طلاق ہوتی ہے, باوقار انداز میں بھی ہوتی ہے, ہاں غصے میں بھی دی جاتی ہے. اس میں الگ الگ رائے, مختلف مسلک, مختلف فرقے مختلف طریقے سے اس کو بیان کرتے ہیں. میں یہاں پر بہت زیادہ یہ نہیں بیان کروں گا کہ طلاق ہوتی کیسے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ طلاق فون پر موبائل ولاگنگ میں دکھائی جاتی ہے. کاش کہ یہ فیملی ولاگرز یہ دکھا رہے ہوتے کہ مرد بیوی کو ٹریٹ کیسے کرتے ہیں, بیوی کو ٹریٹ کیسے کرنا چاہیے. کاش کہ یہ فیملی ولاگر کھانا کھاتے ہوئے اپنی بیوی کو پیار سے نوالا کھلاتے اور بتاتے کہ یہ سنت عمل ہے. کاش کہ فیملی ولاگر بیوی سے پیار جتاتے اور بتاتے کہ ایسا کرتے ہیں, اپنی بیویوں کو ایسے ٹریٹ کیا جاتا ہے. ہمارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ سب سے بہتر ہو. لیکن آپ فیملی ولاگنگ کر رہے ہیں, آپ کا کانٹینٹ فیملی ولاگنگ ہے, ٹھیک ہے, نو ایشو. آپ اس میں یہ بتائیے نا کہ بچوں کو پیار کیسے کرنا ہے, بچوں کو ٹریٹ کیسے کرنا ہے, عورت سے محبت سے کیسے بات کرنی ہے. جو ہمارے یہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, جو ہمارا جوائنٹ فیملی کلچر ہے, اس میں کیسے رہتے ہیں مل کر, بجائے کہ ہم یہ دکھاتے ہیں. ہم کیا دکھاتے ہیں؟ لڑائی جھگڑے پھڈے, بیوی کو چماٹ مارتی ہے, تھپڑ مارتی ہے, ڈیورس دے دی. اب تو یار یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے. مارچ 2026 میں رجب بٹ نے ایک پوڈ کاسٹ میں کہا تھا, لاکھوں فالوئنگ ہے ان کی بھی, اور لاکھوں لوگوں کے سامنے انہوں نے اعلان کیا کہ میں شادی سے مکمل ہو چکا ہوں, آئی ایم ڈن, تھک گیا ہوں. میں منافقت کا رشتہ نہیں چلا سکتا. یعنی کہ وہ لوگ جن کی ان کی بیویوں سے بن نہیں رہی ہے, اگر سوچئے یار ایک لمحے کو, اگر آپ ایسا کانٹینٹ بنا رہے ہوتے کہ اگر بیویوں سے بن نہیں رہی ہے تو یہ طریقہ ہے بیویوں سے بنانے کے رکھنے کا, یہ طریقہ ہے کہ اپنی بیوی کو مینٹلی سکون دینے کا, اپنی بیوی سے اچھے طریقے سے بات کرنے کا, اس سے آفس سے آئیں تو اس کو گلے لگائیں, حال چال پوچھنے کا, بچوں کے سامنے گلے لگائیں تاکہ بچے بھی دیکھ کر سمجھے سیکھیں کہ پیار محبت کیا ہوتا ہے, اور ان کے ذہن میں بھی, ان کے سب کانشیس مائنڈ میں بھی یہی بیٹھے کہ یہ طریقہ ہوتا ہے بیوی کو ٹریٹ کرنے کا. ایمان فاطمہ نے قانونی دستاویزات جو ساری ان کا تھا طلاق وغیرہ کا انسٹاگرام پر شیئر کیا, لکھا کہ میں نے اس رشتے کو بچانے کے لیے خاموشی اختیار کی, لیکن پہلے جھوٹے الزامات, پھر یہ قانونی نوٹس. میں صرف یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس میں میرا اور میرے بیٹے کا کیا قصور ہے. رجب بٹ کے بھی کروڑوں فالوورز ہیں, شادی ان کی پبلک نے دیکھی, لڑائی پبلک نے دیکھی, طلاق بھی پبلک نے دیکھی, بچوں نے دیکھی. ٹرینڈ بنا دیا ہے یار اسے, اور اس ٹرینڈ کو کوئی روک نہیں رہا ہے. پیکا ایکٹ, پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ, پاکستان نے جنوری 2025 میں
पीका में तरमीम की और एक नया इदारा बनाया, सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी, जिसे गैर कानूनी या तकलीफ दे मवाद को निगरानी, रेगुलेट करने और हटाने के वसी इख्तियारात दिए गए। पीका के सेक्शन 4 के तहत गलत या गुमराह कुन मवाद फैलाने पर 3 साल कैद और सेक्शन 5 के तहत 20 लाख रुपए जुर्माना आयद हो सकता है। इन्हें रोकने के लिए हमारे पास कानून मौजूद होना चाहिए। इन्हें रोकने के लिए हमारे पास कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी होनी चाहिए, क्योंकि ये तो अपनी प्राइवेसी ब्रीच कर रहे हैं। ये तो ना सिर्फ अपनी प्राइवेसी ब्रीच कर रहे हैं, बल्कि वो तो अपनी मर्जी से कोई भी कर सकता है ना। मगर ये जो आपके और मेरे बच्चों के जहनों में जो चीज़ें बिठा रहे हैं, जिस किस्म का क्रिंज कंटेंट ये बना रहे हैं और इस क्रिंज कंटेंट के ज़रिए ये एक नेगेटिव पैगाम दे रहे हैं, उसे कौन रोकेगा? क्या इन पर पाबंदियां नहीं लगनी चाहिए? ये कैसे कंट्रोल होगा? इनकी जो अब पता नहीं एक्स वाइफ बोलना चाहिए कि नहीं, लेकिन जो ज़ैनब हैं खातून, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि इनकी जो वाइफ हैं, अब उसे पता नहीं एक्स वाइफ बोलूँ या वाइफ बोलूँ, जो ज़ैनब टिकटॉकर, वो इस वीडियो के दौरान आप देख सकते हैं कि वो ये कहती रही कैमरा बंद करो, और वो ज़बरदस्ती वीडियो दिखा रहा था। अब इसमें पॉइंट ये है, क्योंकि पीका का एक कानून है कि जी प्राइवेसी ब्रीच करने पर जो है वो सज़ा मिलती है, तो पॉइंट ये है कि इन्होंने उस लड़की की वीडियो बनाई ज़बरदस्ती, क्योंकि वो कह रही है कि मेरी वीडियो मत बनाओ। और उस वक्त ये जानना ज़रूरी है कि उस वक्त ये इसके शौहर थे कि नहीं थे, क्योंकि उस लड़की ने जो ज़ैनब है, उस लड़की ने एक वीडियो अपलोड की है जिसमें वो दिखा रही है कि जी मेरी उंगली टूटी हुई है, और वो फिर उसके बाद बता रही है कि इसने तलाक के पेपर पहले ही सेंड कर दिए थे। अब ये देखें कितना अहम पॉइंट है। अगर वो लड़की ये कह रही है कि तलाक के पेपर पहले ही सेंड कर दिए थे, यानी कि वो उसकी विडो थी, तलाक याफ्ता थी, तो फिर वो घर में कैसे आया? और जब घर में आ गया तो फिर वीडियो कैसे बना रहा है? वीडियो बना रहा है तो उसकी प्राइवेसी ब्रीच कर रहा है, इस चीज़ पर भी सज़ा बनती है। दूसरी चीज़ ये है कि प्राइवेसी ब्रीच करने के अलावा कि जब ये तलाक के पेपर भेज चुका था तो फिर उसे रिकॉर्ड क्यों किया? उसे व्लॉग का हिस्सा क्यों बनाया? क्या ये इनका इरादा था व्लॉग करने का, पब्लिश करने का कहीं पर? ये वीडियो वायरल क्यों की? पब्लिसिटी हासिल करने का मकसद था? क्या मकसद था? ये किसी को क्लियर नहीं हो पा रहा है। सोचिए यार, कल जब आपका बेटा या बेटी बड़ी होगी और उसने ये वीडियो अपने बचपन में देख रखी होगी, तो वो क्या सीखेगी? उसके सबकॉन्शियस माइंड में, जहन में रखिए, सबकॉन्शियस माइंड में, जो आप गोद के बच्चे से भी बोलते हैं, उस पर मैंने पॉडकास्ट कर रखी हुई है जावेद साहब के पास, उन्होंने भी बताया था कि एक जो गोद का बच्चा होता है वो भी सब कुछ देख कर अपने सबकॉन्शियस माइंड में महफूज कर रहा होता है, और जब उसके सबकॉन्शियस माइंड में ये सब महफूज हो रहा होगा, जब वो बड़ा होगा तो वो एक्शन रिपीट करेगा। शादी तो एक कंटेंट है, बीवी एक किरदार है जिसे कैमरे पर फारिग किया जा सकता है, और मर्द वो है जो अपने गुस्से में कुछ भी कर सकता है, बीवी को छोड़ सकता है, थप्पड़ मार सकता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर सकता है। ये सब दिखा रहे हैं हम अपने बच्चों को। अली हैदराबादी और रजब भट्ट ने सिर्फ अपनी शादियां नहीं तोड़ी हैं, ये आप जब कैमरे पर आते हैं तो आपको बहुत तोल कर बोलना होता है, बहुत सोच कर बोलना होता है। एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि ये कैमरा मेरे आगे सिर्फ ये कैमरा नहीं लगा है, बल्कि इस कैमरे के पीछे जब तक ये वीडियो पब्लिश रहेगी, इसे लाखों लोग देख रहे होंगे, करोड़ों लोग देख रहे होंगे। मैं रहूं या ना रहूं, मैं जिंदा हूं ना हूं। इसी तरह इनकी मिसाल है कि जब वो अपने कैमरे पर वीडियो बनाते हैं, ये मोबाइल यूं घुमाते हैं, तो वो करोड़ों लोग देख रहे होते हैं, वो वीडियो करोड़ों लोगों तक पहुंच रही होती है, आपका पैगाम करोड़ों लोगों तक पहुंच रहा होता है। यही हमने इस इम्तिनान भाई के साथ जो पॉडकास्ट की है, इसमें समझाया है कि ये तो एक पैगंबराना काम है कि आप पैगाम दे रहे हैं। पैगंबर कहते हैं पैगाम पहुंचाने वाले को, कि आप पैगाम दे रहे हैं, आप ये पैगाम दे रहे हैं। उन्होंने लाखों बच्चों को क्या सबक दिया है? वो सबक ये है कि तलाक एक तमाशा है, और तमाशा व्यूज लाता है। ये तमाशा इसी वक्त बंद होना चाहिए जब आप और मैं ऐसे कंटेंट को देखना बंद करेंगे, उसे लाइक करना बंद करेंगे, उसे शेयर करना बंद करेंगे। अपने बच्चों को देखिए, हमेशा याद रखिए, आपके बच्चों को रजब भट्ट आकर नहीं रोकेगा, आपके बच्चों को अली हैदराबादी आकर नहीं रोकेगा। अगर वो गलत कंटेंट बना रहे हैं, आपको लग रहा है कि वो हमारे बच्चों के लिए ये बात, बाय द वे इरफान जुनेजो ने की थी इस पॉडकास्ट में, मेरी इरफान जो ने जो बड़ी जबरदस्त बात की थी, उन्होंने कहा था कि
یہ ذمہ داری علی حیدرآبادی یا فلانا یا ڈمکانا ان پر تو عائد ہوتی ہے، لیکن اس سے زیادہ تو آپ والدین پر عائد ہوتی ہے کہ آپ کے بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے اور موبائل پر آپ نے ریسٹرکشنز نہیں لگائی ہوئی، وہ جس کا جو مرضی دل چاہ رہا ہے دیکھ رہا ہے. چلو چھوڑ دیں، بھول جائیں علی حیدرآبادی، رجب بٹ یا فلانے ڈمکانے، سب کو بھول جائیں. آپ کا بچہ اگر اسی موبائل بھی تو آتی ہے نا، کل کو وہ دیکھنے لگے گا. وہ تو آپ انڈسٹری اتنی بڑی آپ بند ہی نہیں کر سکتے. تو ریسٹرکشن سب سے زیادہ بھاری ذمہ داری آپ والدین پر عائد ہوتی ہے. آپ کا بچہ ہے، آپ نے پالنا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے. اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. تھینک یو سو مچ.